One day everybody is themselves and the next day they are Hindu, Muslim, Sikh, Christian. व्यूअर्स आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक पाकिस्तानी नॉवलिस्ट बापसी सिद्धवा का बहुत ही फेमस नॉवल आइस कैंडी मैन। बापसी सिद्धवा की ये नॉवल लिखने की स्ट्रॉन्ग रीज़न 1947 की इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली पार्टीशन के दौरान वायलेंस और ब्लडशेड को हाईलाइट करना था। जब अंग्रेज हिंदुस्तान से गए तो हिंदुस्तान दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, पाकिस्तान और इंडिया, जिसकी वजह से बहुत तशद्दुद और खून रेजी हुई। आइस कैंडी मैन का दूसरा टाइटल क्रैकिंग इंडिया है, इसको क्रैकिंग इंडिया भी कहते हैं। ये नावल 1988 में पहली बार आइस कैंडी मैन के नाम से पब्लिश हुआ। इसका जॉनरा है हिस्टोरिकल फिक्शन और इसकी सेटिंग रखी गई पाकिस्तान के शहर लाहौर में और 1943 से 1948 तक के टाइम पीरियड के दौरान सेट किया गया और फर्स्ट पर्सन इसका पॉइंट ऑफ व्यू है। इस नावल के मेजर थीम्स में से इंडिया की पार्टीशन है, फिर पर्सनल मिक्सेस विद पॉलिटिक्स कि उस टाइम में हर बच्चा बूढ़ा जवान सब पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रखते थे और हर घर में इसको डिस्कस किया जाता था। फिर कॉलोनियलिज्म कि कैसे अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान पर कब्जा जमा रखा था। फिर रिलीजन कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग एक साथ हिंदुस्तान में रहते थे। और लास्ट पे फेमिनिज़म। कहानी शुरू होती है लैनी सेठी नाम की एक पारसी लड़की से जो नॉवल के शुरू में 4 साल की है। लैनी इस नॉवल की प्रोटैगनिस्ट है और इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नॉवल नरेट किया गया है। लैनी बहुत ही ज़हीन और खूबसूरत है, लेकिन इसे पोलियो है और ये अपर मिडिल क्लास से बिलोंग करती है और लाहौर के एक अमीर मोहल्ले में रहती है। शहर में मुसलमानों की अक्सरियत है, हिंदू और सिख भी हैं, लेकिन लैनी की फैमिली पारसी है। लैनी की फैमिली में उसकी मदर, फादर, उसका एक भाई आदि, आंट, कज़न, एक लैनी की गॉड मदर थी जिससे वो बहुत प्यार करती थी और एक आया है जिसका नाम शांता है यानी पीस। लैनी अपनी आया के बहुत करीब थी। आया 18 ईयर्स ओल्ड एक हिंदू लड़की है और बहुत ही प्यारी है। सब लोग आया के पीछे दीवाने हैं। लैनी के घर में और बहुत सारे मुलाजिम थे जिनमें एक इमाम दीन जो कुक था। लैनी बचपन से ही मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग अपने आसपास देख रही थी और मेहनत कश तबके से ताल्लुक़ रखने वालों की एक वसी इक़साम को जानती थी। उनमें ज़्यादातर आया के सूटर्स थे। आया इतनी खूबसूरत थी कि पूरे लाहौर के मर्दों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी। उसके सूटर्स में बावर्ची, चिड़ियाघर का एक मुलाजिम, एक चाकू तेज़ करने वाला, पॉप्सिकल बेचने वाला और आइस कैंडी मैन जो आया का फेवरेट सूटर था। इस तरह लैनी अपने आसपास मुख्तलिफ मज़ाहिब और कल्चर्स को देखते देखते बड़ी हो रही थी जो पार्टीशन से पहले हिंदुस्तान में थे। आया की खूबसूरती और सब लोगों का आया के पीछे दीवाना होना, इन सब बातों से लैनी सीख रही थी कि एक औरत के पास कितनी पावर है। लिहाजा लैनी को सेक्सुअल पावर का अंदाज़ा हो रहा था। नॉवल का ज़्यादातर हिस्सा लैनी का आया के साथ शहर घूमना, उसके दोस्तों को मिलना और पार्क में जमा होना दिखाता है। लैनी बताती है कि पोलियो के साथ उसे कितने मसाइल का सामना करना पड़ा, डॉक्टरों का आना जाना उसे बर्दाश्त करना पड़ता था। अब हिस्टोरिकल इवेंट्स लैनी की प्राइवेट और डोमेस्टिक लाइफ को मुसलसल मुतासिर कर रहे थे। चारों तरफ पॉलिटिक्स की बातें हो रही थी। घर में आया के सूटर्स और पारसी टेम्पल में हर कोई सियासत की बात कर रहा था। जब नॉवल शुरू होता है तो खबर मिलती है कि वर्ल्ड वार 2 खत्म हो चुकी है और हिंदुस्तान जो अभी तक ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थी, वर्ल्ड वार 2 के खत्म होने के बाद लोग सोचने लगे कि अब हिंदुस्तान का क्या बनेगा। महात्मा गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना जैसे इंडियन लीडर्स ने अंग्रेजों से हिंदुस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी के लिए जोर दिया और वो आज़ादी हासिल करने की कोशिश करने लगे। गांधी लाहौर आए तो लैनी को भी उनसे मिलने का मौका मिलता है। बड़ों की तरह अब लैनी भी सोचने लगती है कि अंग्रेजों के जाने पर हिंदुस्तान का क्या बनेगा। मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क पाकिस्तान हासिल करने की बात हो रही थी। लैनी ने देखा कि अब मजहबी इख्तलाफात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। जब नॉवल शुरू हुआ था तो हिंदू, मुस्लिम और सिख सब अमन से रह रहे थे। लैनी अब मुख्तलिफ मज़ाहिब के ग्रोहों के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर तौर पर समझना शुरू कर देती है। जब वो फैमिली के मुस्लिम कुक इमाम दीन के साथ कंट्री साइड विजिट करती है, वो अपनी फैमिली से मिलने लाहौर से 40 मील दूर एक गाँव पीर पिंडू जाते हैं। वहाँ वो सिख और मुसलमानों को देखती है जो सदियों से एक साथ पड़ोसी रह रहे हैं। लैनी वायलेंस और ब्लडशेड देखकर बहुत परेशान हो जाती है। अब शहर में भी हालात बदल रहे थे। आया और गार्डनर हरी दोनों हिंदू थे, जबकि आइस कैंडी मैन और इमाम दीन दोनों मुस्लिम थे।
اور زو کیپر شیر سنگھ سکھ تھا۔ ہر گروہ کا کھانے کا، پہننے کا اور عبادت کا طریقہ اپنا اپنا تھا۔ جیسے جیسے ان کمیونٹیز کے درمیان تعلقات خراب ہونے لگتے ہیں، لینی کو ان کے اختلافات کے بارے میں آگاہی ہونے لگتی ہے۔ جب بھی کوئی سکھ سیاسی اور مذہبی لیڈر شہر کا دورہ کرتا تو وہاں کے مسلمانوں کو دھمکی دی جاتی، جس سے تشدد بڑھ جاتا، لوگ آگ جلانے لگتے اور ایک دوسرے کو مارنے لگتے۔ پھر انگریز ہندوستان کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں اور 1947 میں پاکستان اور انڈیا دو الگ الگ ملک بنتے ہیں۔ راتوں رات لاہور پاکستان کا حصہ بن گیا۔ لینی کو زیادہ تر اس بات کی فکر ہو رہی تھی کہ یہ سب کچھ اس کی سالگرہ پر ہو رہا ہے اور کوئی بھی اس پر توجہ نہیں دے رہا۔ اس کے باوجود سیاسی صورتحال اور بھی سیریس ہوتی جا رہی ہے۔ اب وائلنس دن بدن بڑھتا جا رہا تھا، لوگ ایک دوسرے کو مارنے لگے۔ ایک دن ایک ٹرین ہندوستان سے مسلمان مہاجرین کو لے کر آتی ہے۔ آئس کینڈی مین کو پتہ چلتا ہے کہ انہیں قتل کر دیا گیا ہے۔ بدلے میں وہ ہندوؤں اور سکھوں پر حملہ کرنے والے ہجوم میں شامل ہو جاتا ہے اور لوٹ مار شروع کر دیتا ہے۔ اب ڈر سے ہری تو اسلام قبول کر لیتا ہے، لیکن آیا ابھی بھی ہندو تھی۔ اب ہر طرف طوفان برپا تھا، ایک دوسرے کو قتل کیا جا رہا تھا، عورتوں کی عزت لوٹی جا رہی تھی۔ ایک دن ایک ہجوم لینی کے گھر آیا اور اس ہجوم کو ان کے نام سے یوں لگا کہ یہ ہندو فیملی ہے، لیکن امام دین آ کر بتاتا ہے کہ یہ ایک پارسی فیملی ہے۔ پھر وہ سب لوگ پوچھنے لگتے ہیں کہ اس گھر میں ایک ہندو آیا تھی، وہ کہاں ہے؟ آیا کو اس ڈر سے چھپا دیا گیا کہ یہ لوگ اسے اغوا کر کے لے جائیں گے اور پھر اسے زیادتی کا نشانہ بنائیں گے، اور ان لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ آیا ہندوستان چلی گئی ہے۔ لیکن آئس کینڈی مین لینی کے پاس آ کر پوچھتا ہے کہ آیا کو کہاں چھپایا ہے۔ اب لینی کو ہمیشہ سچ بولنے کی عادت تھی، تو وہ سچ بولتی ہے اور بتا دیتی ہے کہ آیا کہاں چھپی ہے، کیونکہ لینی کو لگتا ہے کہ آئس کینڈی مین تو ان کے گھر میں رہتا تھا، لہٰذا وہ آیا کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، وہ لوگ آیا کو پکڑ کر لے جاتے ہیں۔ اب لینی بہت پچھتاتی ہے کہ آیا کے ساتھ کیا ہوگا۔ آیا کے جانے کے بعد اب ایک مسلم خاتون حمیدہ لینی کی نئی آیا تھی۔ پارٹیشن کے بعد شروع کے وقت میں حمیدہ کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور اسے اغوا کیا گیا تھا اور اس کی عزت لوٹی گئی۔ بعد میں اس کے شوہر اور گھر والوں نے اسے قبول نہیں کیا تھا، پھر اسے لینی کے گھر کے ساتھ ہی خواتین کے کیمپ میں لے جایا گیا جب تک کہ اسے ملازمت پر نہیں رکھا گیا تھا۔ اب لینی کزن میں دلچسپی لینا شروع کر دیتی ہے اور سمجھتی ہے کہ اب اسے شادی کر لینی چاہیے۔ کزن اسے ٹچ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن لینی انکار کر دیتی ہے کہ ابھی وہ انتظار کرے۔ کزن لینی کو مختلف طرح کی باتیں بتاتا ہے اور اب وہ پورے شہر کے لڑکوں اور مردوں کو دیکھنا شروع کر دیتی ہے۔ ایک دن کزن نے آیا کو ٹیکسی میں دو پتلے آدمیوں کے ساتھ دیکھا۔ اب گاڈ مدر بہت ہی اثر و رسوخ رکھنے والی عورت تھی۔ اس کی مدد سے پتہ چلتا ہے کہ آیا شہر کے ریڈ لائٹ ایریا میں رہ رہی ہے۔ آئس کینڈی مین نے اس سے شادی کرنے اور اسلام کے بارے میں بتانے سے پہلے اسے پروسٹیٹیوٹ بنا دیا۔ گاڈ مدر آیا کی مدد کرنا چاہ رہی تھی، جسے اب ممتاز کہا جا رہا تھا۔ پہلے گاڈ مدر نے آئس کینڈی مین کو بلایا۔ وہ شاعرانہ لباس پہن کر ایک شریف آدمی کی طرح کام کرتا ہے اور شاعری کرتا ہے، بہت ہی شائستگی سے بولتا ہے۔ آئس کینڈی مین نے دعویٰ کیا کہ وہ آیا سے محبت کرتا ہے اور اس نے اس کی حفاظت کے لیے آیا سے شادی کی۔ اور پھر گاڈ مدر اور لینی آیا سے ملنے ریڈ لائٹ ایریا میں جاتے ہیں، لیکن آیا ان سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ وہ یہاں سے چلی جائے کیونکہ وہ واپس ہندوستان چلی جائے گی، چاہے اس کے گھر والے اسے قبول نہ کریں۔ اب گاڈ مدر نے بہت ہی بہترین انداز میں پولیس کو اپنی باتوں میں کر لیا اور پولیس کو آیا کو آزاد کرنے پر راضی کر لیا۔ پولیس آیا کو آزاد کر دیتی ہے، لیکن وہ آیا سے ٹرو لو نہیں کرتا تھا، ورنہ آیا کو اس حالت تک نہ پہنچنے دیتا۔ ویئرز، اسی کے ساتھ یہ ناول اینڈ ہوتا ہے۔ اس کی کچھ امپورٹنٹ کوٹیشنز یہ ہیں۔